बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। हमारे पहली समाई ख़त्म हो चुकी है और जिसका रिज़ल्ट भी आप तक पहुंच चुका है। आज से हमारी दूसरी समाई चल रही है, ठीक है। तो दूसरी समाई का लेक्चर नंबर एक में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। सबक की तरफ जाने से पहले चंद साबका वाक़फ़ियत पर एक नज़र। बेटा, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान हमारा मुल्क है और अल्लाह ताला ने इसको बहुत ही ज़्यादा ख़ूबसूरत चीज़ों से नवाजा है। यानी इसमें इस कदर ख़ूबसूरती है कि कुदरती मनाज़र जब हम देखते हैं तो हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा किए बग़ैर नहीं रह सकते। तो इसी तरह पाकिस्तान की जो आबो हवा है वो भी बहुत ही ज़्यादा ख़ूबसूरत है और अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को 4 मौसमों से भी नवाजा है। जहाँ भी किसी भी शहर में चले जाएं तो वहाँ की आबो हवा दूसरे शहर की आबो हवा से मुख्तलिफ होती है, ठीक है। इसी तरह देखा जाए तो कुदरती मनाज़र को देखने के मकासद के लिए जब सफ़र किया जाता है, यानी जब आबो हवा को तब्दील किया जाता है और एक शहर से दूसरे शहर जाया जाता है या उसी शहर में रह के बहुत सी चीज़ें जो हैं उनको देखा जाता है, तो उनको देखने के लिए जब सफ़र किया जाता है तो वो सफ़र क्या होता है, वो हमारी सैरो सियाहत जो है उसमें शामिल होती है। यानी उसके ज़रिए, सफ़र के ज़रिए हम क्या करते हैं, सैर करते हैं, सियाहत करते हैं। यानी सैरो सियाहत और तफरीह का ज़रिया होता है वो सफ़र। कौन सा सफ़र जो कुदरती मनाज़र को देखने के लिए किया जाता है वो किसका ज़रिया होता है, सैरो सियाहत और तफरीह का ज़रिया होता है। बेटा, तफरीह जो है वो जिस्मानी और ज़हनी सेहत के लिए बेहद ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि सैरो सियाहत ना सिर्फ तफरीह का ज़रिया है बल्कि जिस्मानी और ज़हनी सेहत के लिए भी बेहद मुफीद है। सफ़र करने से हमें कुदरत के खूबसूरत मनाज़र नज़र आते हैं, यानी मनाज़र देखने को मिलते हैं। फिर क्या होता है कि नया माहौल जो है वो हमें महसूस होता है, ठीक है। इसी तरह नए खाने, मुख्तलिफ़ किस्म के खाने, हर शहर के लादा अपनी अपनी डिशेज़ होती हैं, वो हमें उनके बारे में मालूमात मिलती है। और इसी तरह मुख्तलिफ़ ज़ुबानें जो हैं उनके बारे में भी मालूमात इकट्ठी कर सकते हैं। और सबसे बड़ी वजह क्या होती है सैर तफरीह की दिमाग की नशो नमा होती है, यानी दिमाग तंदुरुस्त और चुस्त रहता है। तो आज का हमारा जो सबक है वो है तफरीह की अहमियत। आज का हमारा सबक क्या है, तफरीह की अहमियत। तो बेटा, सबक की तरफ जाने से पहले हम उसके अल्फाज मानी पर एक नज़र डालते हैं। देखें, अदीब लिखने वाला, यानी अदब तख्लीक करने वाला, लिखने वाला, ठीक है। पसीने से शराबूर होना, यानी पसीने से भीग जाना। तवानाई, ताकत। तवस्सुत, वास्ते से, ताल्लुक से। थक कर चूर होना, बेहद थक जाना। चश्मे तसव्वुर, ख्याल, यानी तसव्वुर की आँख। दाद देना, तारीफ़ करना। महजूज होना, लुत्फ़ अंदोज़ होना। तरजीह, फोकियत। मुज़ाकरा, मुबाहिसा, ठीक है। तो अब हम अपने सबक की तरफ जाते हैं। तो बेटा, सबक हमारा जो है वो है तफरीह की अहमियत, जो सफ़ा नंबर 78 यानी 78 पर है। तो ये सबक नंबर 13 है। तो देखें, तफरीह क्या है, वो सैर है, ठीक है। तो सैर किस लिए की जाती है? तस्कीन और इत्मीनान के लिए, आबो हवा को तब्दील करने के लिए, सुकून हासिल करने के लिए क्या की जाती है, सैर की जाती है। तो आज हम सैर की अहमियत यानी उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में पढ़ेंगे। तो बेटा, अल्फाज मानी तो जैसे कि मैंने आपको बता दिए हैं। तो अब हम सबक की पढ़ाई की तरफ चलते हैं। एक दिन साकिब कमरा जमात में दाखिल हुआ। एक दिन यानी दिनों में से बहुत से दिन होते और उनमें से एक दिन ऐसा था जब साकिब क्या है, लड़के का नाम है। कमरा जमात मुरक्कब अज़ाफ़ी भी है और कमरा जमात यानी जमात का कमरा जहाँ पर तालीम हासिल की जाती है या जहाँ पर तालीम दी जाती है। कमरा जमात में दाखिल हुआ यानी अंदर आया तो कई तलबा सलीम के इर्द गिर्द खड़े थे। तलबा जो है वो तालिब इल्मों को कहते हैं, ठीक है। तो कई तलबा यानी बहुत से तलबा जो हैं वो किधर खड़े थे, सलीम के इर्द गिर्द खड़े थे। यानी सलीम एक दूसरा शागिर्द है, उसके आसपास खड़े थे। साकिब लड़के का नाम है और सलीम भी लड़के का नाम है और ये दोनों शागिर्द हैं।
जो कमरा जमात में सलीम पहले से मौजूद था। जब साकिब अंदर दाखिल हुआ, अंदर आया, तो उसने क्या देखा? उसने देखा कि कई तलबा जो हैं वो सलीम के इर्द गिर्द खड़े हैं, उसके आसपास खड़े थे। वो सब तवज्जो से सलीम की बातें सुन रहे थे। वो क्या है? इसमें ज़मीर है, यानी कौन? तलबा जो सलीम के इर्द गिर्द खड़े थे वो तलबा सब क्या कर रहे थे? तवज्जो से यानी गौर से क्या कर रहे थे? सलीम की बातें सुन रहे थे। क्या सुन रहे थे? सलीम की बातें सुन रहे थे और गहरी दिलचस्पी ले रहे थे। गहरी दिलचस्पी यानी निहायत शौक से वो उसकी बातें, सलीम की बातें सुन रहे थे। साकिब भी पास जाकर खड़ा हो गया और सलीम की बातें सुनने लगा। साकिब ने क्या किया कि उसने कहा कि मैं भी चलूं और वहाँ देखूं कि क्या बातें हो रही हैं। ठीक है, वो कह रहा था यार। यार के आगे आपको ये अलामत नज़र आ रही है, तो बेटा ये अलामत नदाइया है। ठीक है, यानी पुकारने के लिए जो अलामत लगाई जाती है। यार हमें सबसे ज़्यादा मज़ा मौत के कुएं में आया। वो क्या कह रहा है? कौन कह रहा है? सलीम कह रहे कि यार हमें सबसे ज़्यादा मज़ा कहाँ आया? मौत के कुएं में आया। मज़ा किसको कहते हैं? लुत्फ़ को कहते हैं। ठीक है, एक लड़के ने पूछा, बोला ये मौत का कुआं क्या होता है? यानी उसने सवालिया अंदाज में सवाल किया और क्या कहा कि ये मौत का कुआं क्या होता है। तो सलीम ने जवाब दिया। जवाबन सलीम ने क्या कहा? यार, फिर अलामत नदाइये, ये एक लकड़ी का बना हुआ बड़ा सा कुआं होता है। ठीक है, एक लकड़ी का बना हुआ बड़ा सा कुआं होता है, लेकिन ये कुआं ज़मीन के अंदर नहीं होता। आपने देखा होगा कि अक्सर कुएं जो हैं वो ज़मीन के अंदर होते हैं और हम उससे पानी वगैरह जो है तो उसके लिए पानी हासिल करते हैं उस कुएं से। मगर ये जो मौत का कुआं है ये लकड़ी का बना हुआ होता है, मगर ये ज़मीन के ऊपर होता है, ज़मीन के बाहर होता है। बल्कि कहाँ होता है? ज़मीन के बाहर होता है। कुएं के अंदर एक शख्स मोटरसाइकिल चलाता है। यानी कुआं जो है वो ज़मीन के बाहर होता है, लकड़ी से बना हुआ होता है। और क्या होता है? उस कुएं के अंदर एक शख्स जो है वो मोटरसाइकिल चलाता है और सबको हैरान कर देता है, यानी सबको हैरत में डाल देते। सबको क्या कर देते? हैरत में डाल देते। वो इतनी तेज़ी से कुएं के अंदर मोटरसाइकिल घुमाता है, यानी चलाता है, यानी गोलाई में चलाता है। ठीक है, इस तरह गोल गोल चक्कर लगवाता है। ठीक है, कि ज़मीन से शुरू होकर गोलाई में चक्कर लगाता हुआ किनारों के बिल्कुल करीब आ जाता है। यानी जैसे ही ज़मीन से वो चलाना शुरू करता है, फिर इस तरह गोल गोल घूमता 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 जो है फिर उसके किनारों तक पहुंच जाता है। ठीक है, तो बेटा तलबा जो थे वो किसके गिर्द खड़े थे? इर्द गिर्द खड़े थे वो सलीम के। तो सलीम के इर्द गिर्द वो क्यों खड़े थे? क्योंकि सलीम जो है उन्हें अपनी तफरीह की, जो उन्होंने तफरीह की या सैर के लिए वो गए, उसके बारे में बता रहा था। तो अंदर कमरे में कौन दाखिल हुआ? साकिब कमरे में दाखिल हुआ। ठीक है, तो सलीम ने क्या बताया कि मौत का कुआं जो होता है वो ज़मीन के बाहर होता है और कुएं के अंदर एक शख्स जो है वो मोटरसाइकिल चला रहा होता है और सब हैरान होकर क्या कर रहे होते हैं? उसको देख रहे होते हैं। और वो कैसे चला रहे होते हैं? वो गोलाई में जो है वो मोटरसाइकिल चला रहा होता है। ठीक है, आगे देखें। लोग तालियां बजाकर दाद देते हैं। जो इर्द गिर्द देखने वाले तमाशाई होते हैं ना, वो क्या करते हैं? तालियां बजाते हैं और दाद देते हैं, यानी तारीफ़ करते हैं। किसकी तारीफ़ करते हैं? जो मोटरसाइकिल जो है, ये देखें, ये कुआं आपको नज़र आ रहे हैं ना, इसमें ये जो मोटरसाइकिल जो है, मोटरसाइकिल पर शख्स बैठा हुआ है, तो ये कुएं में ये मोटरसाइकिल चला रहे हैं। तो इसको क्या कर रहे होते हैं? इसकी तारीफ़ करने के लिए तालियां बजा रहे होते हैं। अगर इस दौरान, अब क्या कह रहे हैं? अगर इस दौरान यानी इस असना में, यानी इस वक्त में ज़रा सी यानी मामूली सी भी गलती या कोताही हो जाए, अगर इस दौरान में ज़रा सी भी गलती या कोताही हो जाए तो मोटरसाइकिल चलाने वाला ख़तरनाक हादसे का शिकार हो सकता है। तो बेटा क्या है कि इस दौरान यानी इस वक्त ज़रा मामूली सी, ठीक है, क्या हो जाए? गलती हो जाए, कोई भी गलती हो जाए या कोताही यानी बेएहतियाती हो जाए। बेएहतियाती हो जाए तो क्या हो जाएगा? मोटरसाइकिल चलाने वाला ख़तरनाक यानी खौफनाक हादसे का शिकार हो जाएगा। यानी उसको किसी न किसी किस्म का भी कोई हादसा जो है वो पेश आ सकता है। हादसे का शिकार होना यानी कोई भी जो है वो गैर मामूली जो है वाक़या पेश आ सकता है। ठीक है, तो इसलिए इसे मौत का कुआं कहते हैं। इसे क्यों मौत का कुआं कहते हैं? क्योंकि जो मोटरसाइकिल वाला शख्स मोटरसाइकिल चला रहा होता है, अगर वो ज़रा भी मामूली सी भी गलती या कोताही कर ले तो वो किसी ख़तरनाक हादसे का शिकार हो सकता है। इसलिए इसे मौत का कुआं कहते हैं।
जब सलीम बेटा सबसे पहले तो आप ऐसा करें ना, पेंसिल अपने हाथ में लें, ठीक है। ये इंस्ट्रक्शन दोबारा आपको देनी पड़ रही है क्योंकि अभी तो छुट्टियां गुजरी हैं, शायद आप भूल गए हो। ये पेंसिल अपने हाथ में रखें और जो मैंने अल्फाज जो हैं ख़त कशीदा किए हैं, आप उनको ख़त कशीद करके उनके ऊपर उनके मानी लिखें, और जहाँ पे मैं आपको एमसीक्यूज़ बताऊँ वहाँ पे एमसीक्यूज़ लिखें, और साथ उसको भी आप अंडरलाइन करें, ठीक है। तो आगे देखें। जब सलीम बातें सुना रहा था, यानी सलीम जो है वो अपनी तफरीह के जो तफरीह से उससे ताल्लुक़ रखने वाली बातें सुना रहा था, तो इस दौरान यानी इस वक्त उनके उस्ताद, उनके किन के, उन ये भी इसमें ज़मीर है, ठीक है। उस्ताद जनाब जाहिद हुसैन साहिब, उनके उस्ताद यानी तलबा जो कमरे जमात में तालिब इल्म मौजूद थे, उनके उस्ताद जनाब जाहिद हुसैन साहिब तशरीफ़ ले आए थे। वो भी चुपके से सलीम की बातें सुन रहे थे, चुपके से, खामोशी से, और महजूज रहे थे। महजूज कहते हैं लुत्फ़ अंदोज़ होना, ठीक है, लुत्फ़ अंदोज़ होना, और महजूज रहे थे यानी लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। अब ये देखें, मैंने ऊपर एमसीक्यूज़ भी लिखा हुआ है, इसमें एमसीक्यूज़ बन रहा है, तो आपने इसके ऊपर एमसीक्यूज़ लिखने हैं और इसकी मदद से आप एमसीक्यूज़ भी बना सकते हैं। जब तलबा को जाहिद साहिब की मौजूदगी का इल्म हुआ तो वो सब एहतरामन खामोश हो गए। तलबा तालिब इल्मों को कहते हैं और जाहिद साहिब उनके उस्ताद थे। मौजूदगी यानी उनके सामने, यानी सामने जब वो आए तो इल्म यानी मालूम हुआ उनके सामने आने का, या उनको जब देखा इल्म पता हुआ, ठीक है। तो यानी मालूम हुआ तो वो सब क्या हो गए, एहतरामन यानी इज़्ज़त, इज़्ज़त के लिए और तौकीर के लिए, उस्ताद की इज़्ज़त करते हुए वो सारे क्या हो गए, खामोश हो गए। तो उस्ताद का नाम क्या है, उस्ताद का नाम जो है वो जाहिद हुसैन साहिब है। तो मौत का कुआं किसे कहते हैं, यानी वो कुआं जो ज़मीन के बाहर होता है और लकड़ी से बना हुआ होता है, और कुएं के अंदर एक शख्स मोटरसाइकिल चलाता है और सबको हैरान कर देता है। तो उस और इस दौरान अगर उससे कोई गलती या कोताही हो जाए तो वो ख़तरनाक हादसे का शिकार भी हो सकता है, तो इसलिए इसे मौत का कुआं कहते हैं, ठीक है। तो इसी तरह जो है तो सलीम जो है वो जब बातें कर रहा था तो कौन तशरीफ़ लाए, उस्ताद तशरीफ़ लाए, ठीक है। तो उस्ताद जनाब जाहिद हुसैन तशरीफ़ लाए। जब उस्ताद तशरीफ़ लाए तो बच्चों ने क्या किया, तो बच्चों ने खामोशी का इजहार किया, यानी एहतरामन वो खामोश हो गए। आगे देखें। जाहिद साहिब ने तमाम तलबा को अपनी अपनी जगह पर बैठने को कहा और फिर सलीम की तरफ मुतवज्जो होकर बोले, हाँ भाई सलीम, तुमने ये सब कुछ कहाँ देखा। अब देखें, जाहिद साहिब उस्ताद थे, उन्होंने क्या किया, तलबा यानी तालिब इल्मों को क्या कहा कि बेटा अपनी अपनी जगह पर बैठ जाएं, और फिर क्या किया, सलीम की तरफ मुतवज्जो हुए, यानी तवज्जो के साथ उसकी तरफ रुख किया और उसकी तरफ तवज्जो देकर बोले, क्या बोले, हाँ भाई सलीम, ये देखें अलामत नदाई, तुमने ये सब कुछ कहाँ देखा। ये सवाल किया जा रहा है, ठीक है, सवालिया अंदाज में क्या पूछा कि तुमने ये सब कुछ कहाँ देखा है, ठीक है। तो सलीम ने कहा, जनाब, यानी उस्ताद साहिब को क्या कहा, जनाब मेरे अबू हम सब घर वालों को गांव ले गए थे। बेटा गांव किसे कहते हैं, गांव जो है एक छोटा सा कस्बा होता है जहाँ पे बहुत कम आबादी होती है, मुख्तलिफ़ खेत होते हैं जहाँ पे ज़मीन जो है वो ज़मीन को ज़रख़ेज़ करके उसको उसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें उगाई जाती हैं। इसी तरह भेड़ बकरियाँ पाली जाती हैं, और जहाँ पे सहूलियात बहुत कम होती हैं तो वो क्या कहलाता है, गांव कहलाता है। तो बेटा गांव में क्या, गांव में यानी सलीम के अबू जब उसको और उसके घर वालों को गांव लेके गए तो गांव में क्या था, सालाना मेला लगा हुआ था। सालाना मेला यानी एक गांव में एक त्यौहार होता है जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के जो है तो गेम्स यानी खेल खेले जाते हैं, ठीक है, और सर्कस भी वहाँ पर होती है जिसमें मौत का कुआं भी शामिल है। उन्होंने हम सब बहन भाइयों को मेले की सैर कराई, यानी मेला जहाँ जहाँ मेला लगा हुआ था वो तमाम जगह जो है उन्होंने हमें वहाँ पे घुमाया और उसकी सैर करवाई, और हम बहुत ज़्यादा लुत्फ़ अंदोज़ हुए यानी हमने मज़े लिए। उस्ताद साहिब ने अच्छा बेटा, तो जाहिद साहिब ने सलीम की तरफ मुतवज्जो होकर क्या कहा, उन्होंने सलीम की तरफ मुतवज्जो होकर क्या कहा कि ये सब कुछ जो तुम बयान कर रहे हो ये तुमने कहाँ देखा है। तो सलीम ने क्या जवाब दिया कि मैं अपने अब्बू के साथ और घर वालों के साथ गाँव गया था, मैंने वहाँ देखा है। तो बेटा सालाना मेला क्यों लगाया जाता है,
تو سالانہ میلہ جو ہے وہ سیر و تفریح کے لیے لگایا جاتا ہے. گاؤں جو ہے تو اس میں سیر و تفریح کے تو زیادہ جگہ نہیں ہوتی، تو وہاں پر کیا ہوتا ہے، سیر و تفریح کے لیے سالانہ میلہ لگایا جاتا ہے. سالانہ میلے میں جب یہ لوگ شامل ہوئے تو یہ بہت زیادہ لطف اندوز ہوئے. تو پھر انہوں نے پوچھا، استاد نے دوسرا سوال کیا، آپ نے میلے میں اور کیا کیا دیکھا؟ تو سلیم بولا، اب دیکھیں میلے میں کیا کیا تھا. سرکس تھی، گھڑ دوڑ تھی، یعنی گھوڑے جو تھے تو ان کی دوڑ لگائی گئی. کتوں کی لڑائی تھی. اب یہ کتوں کی لڑائی 2 دفعہ آیا ہے، ٹھیک ہے، مگر اور اسی طرح کبڈی کا میچ تھا. کبڈی جو 2 لوگ جو ہیں آپس میں کھیلتے ہیں، مطلب کبڈی کر کے تو ایک دوسرے کو جو ہے تو گرانے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے. مگر جب کتوں کی لڑائی ہوئی تو تب میری چھوٹی بہن نے زور زور سے کیا کیا، رونا شروع کر دیا. اس لیے ہمارے ابو ہمیں وہاں سے جلدی واپس لے آئے، ٹھیک ہے. تو سلیم نے سرکس میں بیٹا کیا دیکھا؟ سرکس میں یعنی میلے میں اس نے کیا دیکھا؟ سرکس، گھڑ دوڑ، کتوں کی لڑائی، کبڈی کا میچ، ٹھیک ہے. اور سرکس میں کیا تھا؟ موت کا کنواں دیکھا، جس سے وہ بڑا لطف اندوز ہوا. اور آگے دیکھیں، زاہد صاحب نے کہا کہ گاؤں کے لوگوں کی تفریح کا سب سے بڑا ذریعہ میلے ہی ہوتے ہیں. پھر استاد نے کیا بتایا کہ گاؤں کے لوگوں کی تفریح کا سب سے بڑا ذریعہ کیا ہوتا ہے؟ میلے ہی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ آپ کے MCQs بھی بن رہا ہے، اس کو ضرور انڈر لائن کریں. وہ میلوں میں بڑے اہتمام اور شوق سے شرکت کرتے ہیں. اہتمام یعنی انتظام کے ساتھ، شوق یعنی دلچسپی کے ساتھ، شرکت یعنی شامل ہوتے ہیں، لطف اندوز اور مزے لیتے ہیں. استاد صاحب نے مزید بتایا. اب مزید بتانے سے پہلے ہم دیکھ لیں کہ گاؤں کے لوگوں کا سب سے بڑا جو تفریح کا ذریعہ وہ کیا ہے. تو بیٹا گاؤں کے لوگوں کی تفریح کا سب سے بڑے ذریعہ میلہ ہی ہوتا ہے. تو استاد صاحب نے مزید بتایا. کیا بتایا؟ کہ تفریح جو ہے یعنی سیر کرنا انسانی ضرورت ہے، یعنی انسان کی ضرورت ہے. اگر وہ سیر و تفریح کرے گا تو وہ چست اور تندرست رہے گا اور اس کا دماغ جو ہے وہ نشو و نما پائے گا، ٹھیک ہے. ہر انسان کو سیر و تفریح اچھی لگتی ہے. بیٹا یہ MCQs میں نے اوپر لکھے ہوئے، آپ نے ضرور ان کو MCQs بنانے کے لیے انڈر لائن کرنا ہے. اب دیکھیں، سیر و تفریح مرکب عطفی بھی ہے. سیر و سیاحت، ٹھیک ہے، ہر انسان کو اچھی لگتی ہے. آپ کو بھی اچھی لگتی ہوگی، آپ کا بھی دل چاہتا ہوگا. ابھی ان دنوں گرمی ہے تو آپ کا دل چاہتا ہوگا کہ کسی ٹھنڈے علاقے میں جائیں، وہاں پہ سیر و تفریح کریں، تھوڑی آب و ہوا چینج ہو، ہمارا جو ہے تو دماغ جو ہے وہ نشو و نما پائے. اس لیے کہ وہ روزانہ کے معمولات سے ہٹ کر اپنے آپ کو تر و تازہ رکھنے کے لیے کسی نہ کسی سرگرمی میں حصہ لیتا ہے. یعنی انسان کے لیے سیر و تفریح کیوں انسان کو اچھی لگتی ہے؟ کیونکہ وہ روزمرہ کے جو اس کے کام ہیں ان سے وہ تھک جاتا ہے، اور جب وہ تھک جاتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ وہ تر و تازہ آب و ہوا کے لیے کسی دوسری جگہ پہ جائے اور وہاں پہ کسی سرگرمی میں حصہ لے، یعنی کوئی بھی ایسا کھیل کھیلے جس سے وہ تندرست ہو سکے، ٹھیک ہے. استاد صاحب نے بتایا. اب دوبارہ کیا بتایا؟ کہ تفریح سے ہمیں خاص قسم کی توانائی ملتی ہے. بیٹا توانائی قوت کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہمارا ایک MCQs ہے، جس سے ہماری معمول کی کارکردگی یعنی روزانہ کا جو ہمارا کام ہے، روزانہ کا جو ہم کام کرتے ہیں میں بھی نمایاں فرق پڑتا ہے. یعنی ہماری معمول کی کارکردگی میں بھی نمایاں فرق پڑتا ہے، نمایاں واضح، یعنی روزانہ کے کام میں واضح فرق پڑتا ہے. تو بیٹا تفریح کس قسم کی قوت دیتی ہے؟ یعنی تفریح ایک خاص قسم کی توانائی ملتی ہے تفریح سے. تو تفریح کس کے لیے ضروری ہے؟ انسانی صحت کے لیے تفریح بہت ضروری ہے. اب دیکھیں آگے، زاہد صاحب نے بتایا کہ تفریح طبع 2 طرح کی ہوتی ہے. تفریح طبع کہتے ہیں یعنی دل کو بہلانے کے لیے جو تفریح کی جاتی ہے، ٹھیک ہے. زاہد صاحب نے بتایا کہ تفریح طبع 2 طرح کی ہوتی ہے. کسی کام میں خود کو شریک ہو کر، یعنی کسی کام میں خود کو شریک کر کے، ایک یہ، اور دوسرا مشاہدہ کر کے یعنی تجربات کے ذریعے، یعنی تماشائی بن کر. ایک تو ہم خود جب کسی کام میں شریک ہوتے ہیں تو وہ تفریح ہوتی ہے، اور ایک جب ہم تماشائی بن کے چیزوں کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے قدرت کو دیکھتے ہیں اور وہ مناظر سے لطف اندوز ہوتے ہیں، تو وہ بھی تفریح ہے. پھر انہوں نے کہا کہ مختلف کھیل کھیلنا. اب وہ بتا رہے ہیں کہ تفریح کیا ہے. یہ بھی MCQs ہے. اچھا، یعنی تفریح صرف ادھر ادھر گھومنا پھرنا ہی نہیں ہے، بلکہ تفریح کیا ہے؟ کھیل کھیلنا، ورزش کرنا اور مختلف قسم کے مشاغل میں حصہ لینا، یعنی مصروفیت میں مختلف قسم کے مقابلوں میں حصہ لینا، یا مختلف ایسے مشاغل جو آپ کو پسند ہوں ان میں حصہ لینا تفریح ہی کی قسمیں ہیں. تو تفریح کی کون کون سی قسمیں ہیں؟ یعنی کھیل کھیلنا بھی آتا ہے، ورزش کرنا بھی، اور مختلف قسم کے مشاغل بھی آتے ہیں. اسی طرح پارک وغیرہ کی سیر کرنا، کوئی میچ دیکھنا یا ٹیلی ویژن پر اپنا پسندیدہ پروگرام دیکھنا بھی
تفریح ہے، ٹھیک ہے۔ تو تفریح کیا ہے؟ یعنی تفریح کھیل کھیلنا، ورزش کرنا، مختلف قسم کے کاموں میں مصروف ہونا، اور اسی طرح پارک وغیرہ کی شام کو سیر کو چلے جانا یا صبح کو نکل جانا، کوئی میچ دیکھنا یا ٹیلی ویژن، یہ ساری کیا ہیں؟ تفریح ہیں۔ تفریح کرنے سے انسان جو ہے وہ چست اور تندرست رہتا ہے اور اس کو خاص قسم کی توانائی حاصل ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس کا ذہن جو ہے، اس کا دماغ جو ہے وہ نشوونما پاتا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ تو اب ہم اپنی اہم معلومات کی طرف آتے ہیں۔ تو آج ہم نے جو سبق پڑھا وہ تھا تفریح کی اہمیت، ٹھیک ہے۔ تو بیٹا تفریح سے لطف اندوز ہونا انسانی فطرت ہے۔ سیر و سیاحت نہ صرف تفریح کا ذریعہ بلکہ جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے بھی بے حد مفید ہے۔ اس لیے انسانی صحت کے لیے تفریح بہت ضروری ہے، اس لیے اس سے لطف اندوز ہونا انسانی فطرت ہے۔ انسان جو ہے وہ اس کی فطرت میں شامل ہے کہ وہ تفریح جو ہے وہ کرتا رہے تاکہ وہ مزید جو ہے تو وہ اچھے طریقے سے آگے بڑھ سکے۔ پھر اب ہم نے پڑھا کہ سلیم جو تھا وہ گاؤں میں اپنے امی ابو کے ساتھ ایک میلے میں اس نے شرکت کی جہاں پہ اس نے موت کا کنواں دیکھا۔ اور موت کا کنواں کیا ہوتا ہے کہ یعنی زمین کے اوپر ایک لکڑی کا بنا ہوا بڑا سا کنواں ہوتا ہے جس میں ایک شخص موٹر سائیکل چلاتا ہے اور سب کو حیران کر دیتا ہے، اور زمین سے شروع کرتے اور اس کی گہرائی میں اس کے کناروں تک پہنچ جاتا ہے، اور اگر ذرا سی بھی کوتاہی کر لے تو وہ اس کے لیے موت کا سبب بن سکتا ہے، اس لیے اسے موت کا کنواں کہتے ہیں۔ اسی طرح بیٹا دیکھیں گاؤں کے بارے میں بتایا کہ گاؤں ایک چھوٹا سا قصبہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جہاں پہ تفریح تو ہوتی ہے، ظاہر آب و ہوا وہاں کی تر و تازہ ہوتی ہے، مگر تفریح کے لیے گاؤں میں ایک میلہ لگایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ میلہ جو ہے سالانہ میلہ ہوتا ہے، اور وہ گاؤں کے لوگوں کے لیے، گاؤں کے لوگ جو ہیں وہ میلے کو سب سے تفریح کے لیے سب سے بڑا ذریعہ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ گاؤں کے لوگ سب سے بڑا ذریعہ کس کو سمجھتے ہیں؟ میلے کو سمجھتے ہیں، اور میلے میں مختلف قسم کے جو ہیں تو مقابلے کروائے جاتے ہیں، گھڑ دوڑ ہوتی ہے، کتوں کی لڑائی ہوتی ہے، کبڈی کا میچ ہوتا ہے، اسی طرح سرکس ہوتی ہے، اور مختلف چیزیں جو ہیں وہ بھی جو ہیں تو بیچنے کے لیے لگائی جاتی ہیں۔ اسی طرح تفریح سے خاص قسم کی، اب تفریح کیا ہے؟ تو تفریح جو ہے وہ انسانی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، اور ہر انسان کو سیر و تفریح اچھی لگتی ہے، اس لیے وہ اپنے روزانہ کے کاموں سے ہٹ کر وہ کیا کرتے ہیں؟ خود کو تندرست رکھنے کے لیے، تر و تازہ رکھنے کے لیے وہ کسی سرگرمی میں حصہ لیتے ہیں، اور تفریح ان سے خاص قسم کی توانائی دیتی ہے۔ اسی طرح آپ کو بتایا کہ تفریح طبع جو ہے وہ دو طرح کی ہوتی ہے۔ تفریح طبع کہتے ہیں دل کو بہلانے کے لیے، ٹھیک ہے، جب ہم کسی کام میں خود شریک ہو کر ہم کوئی کھیل کھیلتے ہیں، ٹھیک ہے، ورزش کرتے ہیں یا کسی اور مشاغل میں مصروف ہو کر ہم بہت سے کام کرتے ہیں، تو وہ کیا ہے؟ یہ ایک قسم یہ ہے، ٹھیک ہے، تفریح کی۔ تو دوسری کیا ہے؟ تجربات کے ذریعے، یعنی تماشائی بن کر، جس طرح سلیم جو ہے وہ موت کے کنویں میں وہ ایک شخص جو ہے تو وہ چلا رہا تھا اور وہ اس کا تماشائی بنا ہوا تھا، تو وہ دو طرح سے ہم تفریح طبع ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی دل کو بہلانے کے لیے۔ اسی طرح تفریح صرف ایک شہر سے دوسرے شہر جانا نہیں ہے، صرف سفر کرنا نہیں ہے، بلکہ کھیل کھیلنا بھی ہے، مختلف قسم کے کھیل کھیلنا، اسی طرح ورزش کرنا بھی ہے، اور بہت سی اور چیزوں میں مصروف ہونا بھی تفریح ہی کی قسم ہے۔ پھر جب آپ تھک جاتے ہیں یا تھک کر آپ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں تو پھر آپ اس ٹائم انجوائمنٹ کے لیے، ٹھیک ہے، لطف اندوز ہونے کے لیے میچ کھیلتے ہیں یا ٹیلی ویژن پر کوئی بھی اپنا پسندیدہ پروگرام دیکھتے ہیں، تو وہ بھی تفریح کی ایک قسم ہے۔ بیٹا سبق، تو آج کا ہمارا جو سبق تھا تفریح کی اہمیت، تو ہم نے وہ نصف سبق جو ہے وہ آج ہم نے پڑھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ تو گھر کا کام کیا ہے؟ آپ کو جو جون کا کام دیا گیا تھا، جو آپ کو اسائنمنٹ بھیجی گئی تھی، جون کے ہوم ورک کی اسائنمنٹ بھیجی گئی تھی، اور آپ کو منع کیا گیا تھا کہ وہ ہم سیکنڈ ٹرم میں خود یہ کام کروائیں گے، تو بیٹا آپ نے سب سے پہلے اپنی نوٹ بک نیٹ کاپی پر آپ نے سبق کا نام درمیان میں، کاپی کے درمیان میں لکھنا ہے، اوپر آپ نے ڈیٹ بھی لکھنی ہے، ڈے بھی لکھنا ہے، اور آپ نے گھر کا کام بھی لکھنا ہے، ٹھیک ہے، پراپر، اور مارجن لائنز بھی لگانی ہے۔ اس کے بعد آپ نے الفاظ معنی لکھنے ہیں، یہ آپ کی کتاب کے آخر میں صفحہ نمبر 175 پر بھی موجود ہیں، وہاں سے دیکھ کر بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اس ویڈیو سے دیکھ کر بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ یہ لکھ کے آپ نے ایک پیج پہ اچھے طریقے سے الفاظ معنی لائن لگا کر، اور ایک طرف الفاظ دوسری طرف معنی لکھنے ہیں، ٹھیک ہے، اور الفاظ معنی لکھنے کے بعد آپ کا
دوسرا جو کام ہے وہ یہ کہ درجہ ذیل محاورات کو جملوں میں استعمال کریں. یہ کچھ محاورات دیے گئے ہیں، ان کو جملوں میں استعمال کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے اسی طرح اوپر سوال لکھنے، اپنے الفاظ معنی لکھ کے نیچے اینڈنگ 2 لائن لگانی ہے، اینڈنگ لائن لگانی ہے. اس کے بعد آپ نے ایک لائن چھوڑ کے آپ نے لکھنا ہے درجہ ذیل محاورات کو جملوں میں استعمال کریں، اور اسی طرح کا باکس بنا کے اچھے طریقے سے ایک طرف محاورات اور دوسری طرف جملے لکھ کر آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان کے جملے بنانے ہیں. بیٹا جملے میں نے بنائے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کو جملے بنانے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی، آپ کے نوٹس پر بھی یہ موجود ہے. تو یہ آپ کا ریٹن کام ہے، یہ آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے، اوکے بیٹا، اپنا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.